बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। एवनफील्ड रेफरेंस सजा के खिलाफ नवाज शरीफ, मरियम नवाज, मोहम्मद सफदर की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। समाअत करने वाला बेंच तब्दील कर दिया गया। एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ, मरियम नवाज के अपने रिटायर्ड सफदर को सजा हुई थी। सजा मौतली के बाद तीनों जमानत पर हैं। नवाज शरीफ को 10, मरियम नवाज को 7 और मोहम्मद सफदर को 1 साल कैद की सजा सुनाई गई थी। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। एवनफील्ड रेफरेंस सजा के खिलाफ नवाज शरीफ, मरियम नवाज, मोहम्मद सफदर की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं। समाअत करने वाला बेंच तब्दील। एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर को सजा हुई थी। सजा मुअत्तली के बाद तीनों जमानत पर हैं। नवाज शरीफ को 10, मरियम नवाज को 7 और मोहम्मद सफदर को 1 साल कैद की सजा सुनाई गई थी। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि हुकूमत ने नवाज शरीफ को वतन वापस लाने की ठान ली। वज़ीर आज़म के मुशीर शहजाद अकबर कहते हैं, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को वापस लाना लीगी सदर शहबाज शरीफ की जिम्मेदारी है, क्योंकि वो उनके जमानती हैं। जबकि नवाज शरीफ लंदन की सड़कों पर चहलकदमी कर रहे हैं, ये मजाक बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आपको बताएं कि हुकूमत ने नवाज शरीफ को वतन वापस लाने की ठान ली है। वज़ीर आज़म के मुशीर शहजाद अकबर कहते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को वापस लाना लीगी सदर शहबाज शरीफ की जिम्मेदारी है, क्योंकि वो उनके जमानती हैं। जबकि नवाज शरीफ लंदन की सड़कों पर चहलकदमी कर रहे हैं, ये मजाक बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हुकूमत ने नवाज शरीफ को वतन वापस लाने की ठान ली। वज़ीर आज़म के मुशीर शहजाद अकबर कहते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को वापस लाना लीगी सदर शहबाज शरीफ की जिम्मेदारी है, क्योंकि वो उनके जमानती हैं। जबकि नवाज शरीफ लंदन की सड़कों पर चहलकदमी कर रहे हैं, ये मजाक बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हुकूमत ने नवाज शरीफ को वतन वापस लाने की ठान ली है। वज़ीर आज़म के मुशीर शहजाद अकबर कहते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को वापस लाना लीगी सदर शहबाज शरीफ की जिम्मेदारी है। नाले बिफर गए। गुजर नाले में डूबने वाले 2 अफराद की लाशें निकाल ली गईं। मलीर नदी में भी तुगयानी सैलाबी रेला रोड पर आ गया। रोज की बारिश से डूबे कराची में मसाइल ही मसाइल। सरजानी टाउन, यूसुफ गोट समेत कई इलाकों से पानी ना निकाला जा सका। नदी नाले बिफरने से शाहराहों पर पानी आ गया। इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। शहर कायद में आज भी बादल बरसने का इम्कान है। बारिश के बाद कराची में नदी नाले बिफर गए। गुजर नाले में डूबने वाले 2 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं। मलीर नदी में भी तुगयानी सैलाबी पानी रेला रोड पर आ गया। सरजानी टाउन में इंतजामिया अब तक नहीं पहुंची। लोग बेयारो मददगार हैं। इलाके में कई फुट तक पानी अब भी मौजूद है। शादमान टाउन 2 रोज की मूसलाधार बारिश के बाद दलदल कर मंजर पेश कर रहा है। इलाका मकीनों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, आपको बता रहे हैं कि कराची में बारिश के बाद बदतरीन सूरत हाल है। 2 रोज की बारिश से डूबने वाले कराची में मसाइल ही मसाइल। सरजानी टाउन, यूसुफ गोट समेत कई इलाकों से पानी ना निकाला जा सका। नदी नाले बिफरने से शाहराहों पर पानी आ गया। इमदादी कार्रवाइयां भी जारी हैं। शहर कायद में आज भी बादल बरसने का इम्कान है। बारिश के बाद कराची में नदी नाले बिफर गए। गुजर नाले में डूबने वाले 2 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं। कराची बारिश से पानी ही पानी हो गया। मसाइल ही मसाइल। इमदादी सुस्त रवि का शिकार है। सजानी टाउन, यूसुफ गौर समेत कई इलाकों से पानी ना निकाला जा सका। नदी नाले बिफरने से शाहराहों पर पानी आ गया है।
آپ کو بتائیں کہ کراچی بارش سے پانی ہی پانی، مسائل ہی مسائل ہیں، امدادی کارروائیاں سست روی کا شکار ہیں۔ سرجانی ٹاؤن، یوسف گوڑ سمیت کئی علاقوں سے پانی نہ نکالا جا سکا، ندی نالے بفرنے سے شاہراہوں پر پانی آ گیا ہے۔ 2 روز کی بارش کے بعد کراچی میں انتہائی مخدور صورتحال ہے اور ہر طرف پانی ہی پانی ہے۔ سرجانی ٹاؤن، یوسف گوڑ سمیت کئی علاقوں سے پانی نہ نکالا جا سکا، ندی نالے بفرنے سے شاہراہوں پر پانی آ گیا، امدادی کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ شہر قائد میں آج بھی بادل برسنے کا امکان ہے۔ بارش کے بعد کراچی میں ندی نالے بفر گئے، گجر نالے میں ڈوبنے والے 2 افراد کی لاشیں نکال لی گئی ہیں۔ ملیر ندی میں بھی طغیانی سیلابی ریلا روڈ پر آ گیا۔ سرجانی ٹاؤن میں انتظامیہ اب تک نہیں پہنچی، لوگ بے یار و مددگار ہیں، علاقے میں کئی فٹ تک پانی اب بھی موجود ہے۔ شادمان ٹاؤن 2 روز کی موسلادھار بارش کے بعد دلدل کا منظر پیش کر رہا ہے۔ اس پر بات کرنے کے لیے کراچی سے ہمیں جوائن کیا ہے بیورو چیف کراچی ملک منور حسین۔ ملک منور حسین، کراچی میں اب تک صورتحال ہے، بتائیے گا کیا جو نکاسی آپ کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے؟ بانی گزشتہ 2 روز سے ہونے والی شہر قید میں بارش نے شہری معمولات زندگی کو شدید متاثر کیا ہے۔ کراچی کا سب سے زیادہ جو افیکٹ ہوا تھا علاقہ وہ سرجانی ٹاؤن اور نارتھ کراچی کے علاقے تھے، جہاں پر پانی جو ہے وہ بے تحاشا بارش کا آیا اور ساتھ میں ہی آب نہر میں شگاف پڑنے سے اس کا پانی بھی ان گھروں میں آبادی میں داخل ہو گیا، جو کہ مکینوں کے گھروں میں داخل ہو گیا اور مکین جو ہے وہ اپنے گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ تاہم اس بارش کے پانی میں گھروں میں داخل ہونے سے اب تک تقریباً کوئی 250 کے قریب جو مکین ہے وہ اپنے گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہو گئے اور انہوں نے نقل مکانی کر کے اپنے عزیز و اقارب کے گھروں میں رہائش اختیار کر لی ہے۔ تاہم بارش کا پانی نارتھ کراچی سرجانی میں تاحال موجود ہے۔ پاک فوج کے جوان جو ہے پانی کی نکاسی کے لیے اپنی جو ریسکیو کی کارروائیاں وہ جاری رکھے ہوئے ہیں، ان کی سرگرمیاں جاری ہیں اور لکھانی فاؤنڈیشن سمیت سیلانی اور دیگر جو فلاحی ادارے ہیں انہوں نے ابھی متاثرہ علاقوں میں کھانے پینے کی اشیاء پہنچانے کا انتظامات کر رہے ہیں۔ تاہم یہی صورتحال کراچی کے دیگر جو اگر ہم بات کریں بلدیہ ٹاؤن، مواز روڈ، اورنگی ٹاؤن، بنارس چوک وغیرہ کی، تو وہاں بھی صورتحال کافی ابتر ہے، جگہ جگہ پر پانی کھڑا ہوا ہے، مگر جو حکومت سندھ یا بلدیاتی ادارے ہیں ان کے کوئی نمائندے یا کوئی مشینری نظر عام پر نہیں آئی کہ وہ لوگوں کے ان مسائل کا بالکل چھٹکارا دیتی اور امدادی کارروائی میں حصہ لیتی، مگر پاک فوج کے جوان ان خاص طور پر سرجانی اور یوسف کوٹ، رحیم کوٹ، سرجانی ٹاؤن کا سیکٹر 4 بھی جو شدید متاثر ہے وہاں پر اپنی کارروائیاں جاری رکھی ہوئی ہیں۔ تاہم گزشتہ 2 روز سے ہونے والی بارش نے کراچی کے شہریوں کو شدید مشکلات کا شکار کے ابر رحمت جو برسا تھا وہ انتظامیہ اور حکومت کے ناقص انتظامات کی وجہ سے زحمت بن کر سامنے آیا ہے۔ جبکہ دوسری طرف کے الیکٹرک کی ہٹ گرمی یہ صورتحال یہ ہے کہ ابھی بھی کراچی کے بیشتر علاقے جیسے کہ یہ زیادہ متاثرہ علاقے وہاں پر بجلی جو ہے وہ بحال نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے پانی کی بھی شارٹنگ ہو چکی ہے، لوگ کھانے پینے سے معاملات سے بھی بہت زیادہ پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ تاہم آج بھی محکمہ موسمیات نے کراچی میں بارش کے جو امکان ظاہر کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ 4 روز تک یہ مونسون کا جو 5 سیل کا سسٹم تھا وہ سندھ میں داخل ہوئے اور آج بھی بادل کراچی برسیں گے، مگر کل بروز پیر کو شدید بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے، اس میں خدشہ ظاہر کیا ہے کہ فلڈ کی صورتحال دوبارہ سامنے آ سکتی ہے۔ جی ملک منور، یہ بتائیے گا جیسے آپ کا کہنا ہے کہ بارشوں کا سلسلہ مزید 4 روز تک جاری رہے گا، تو اس حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں اداروں کی جانب سے؟ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے اپنے کابینہ کے اراکین کے ہمراہ شہر کے ہمیشہ ہم جب صورتحال یہ بارشیں ہوتی ہیں تو اپنے وزٹ وغیرہ کر کے اور احکامات جاری کر کے وہ چلے جاتے ہیں، مگر بعد میں جو ان علاقوں کا کوئی پریشان حال نہیں ہوتا۔ ہمیشہ ان کے یہی دعوے ہوتے ہیں کہ انتظامات بہتر ہیں اور سب کچھ اپنی جگہ پر بالکل صحیح ہے، اور 1-2 جگہ پر وہ نشاندہی کرتے ہیں، اس کے بعد وہ جان چھڑا کر چین کی بانسری جو بجا کر سو جاتے ہیں۔ مگر بات یہ ہے کہ
इन जो अरबाब इख्तियार हुक्मरान हैं, इंतजामी, उनकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है, उनके कान बहरे हो चुके हैं, लोग शदीद परेशानी का शिकार हैं, मसाइल ही मसाइल हर तरफ हैं। कराची मेगा सिटी शहर है, बहुत बड़ा आबादी वाला ये शहर है, मगर यहाँ उनका कोई फुरखाना नहीं। कराची के शहरियों की जो बदकिस्मती है कि वो अरसा दराज से अपने मसाइल के हल के लिए जो है वो दाद रसी और अरबाब इख्तियार को पुकारते रह जाते हैं, मगर उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही। बहुत शुक्रिया मलिक मुनव्वर हुसैन, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कराची में मसाइल ही मसाइल हैं, जबकि महकमे मौसमियात की जानिब से मजीद बारिशों की पेशगोई की गई है। शहर कायद की ही बात करते हैं। कराची पर कचरे माफिया का राज है। बल्दियाती नुमाइंदों का लाखों रुपए मुबैना रिश्वत के एवज कचरा चनाई के ठेके देने का इंकशाफ हुआ है। शहर में योमिया जमा होने वाला कचरा भी मफाद परस्त अनासर की कमाई का जरिया बन गया। मुतलका इदारे, बल्दियाती नुमाइंदे और बासर सियासी कारकुन भी मुबैना तौर पर गैर कानूनी काम की पुष्पनाही में मसरूफ हैं। शहर में योमिया जमा होने वाला कचरा भी मफाद परस्त अनासर की कमाई का जरिया बन गया। इलाकाई सतह पर कचरा चुनाई के ठेके शहर में गंदगी और ताफुन फैलने का सबब बन रहे हैं। शहर में मुनज़्ज़म तरीके से कचरा चुनाई का काम जारी है। कचरा चुनाई माफिया को शहर में गंदगी और ताफुन फैलाने की खुली छुट्टी दे रखी है। रिहायशी इलाकों से मसरूफ शाहराहों तक कचरा चुनाई का काम धड़ल्ले से जारी है। सिंध और वफाकी हुकूमत के नुमाइंदों पर मुश्तमिल कोऑर्डिनेशन कमेटी ने कराची में नदी नालों पर कायम तजावुजात के खात्मे का फैसला किया है। कराची में नदी नालों पर कायम तजावुजात से मुतालिक फैसला कोऑर्डिनेशन कमेटी इजलास में हुआ और वजीर इत्तलात सिंध नासिर शाह ने बताया कि इजलास में नालों पर कायम तजावुजात को हटाने का फैसला किया गया है। उनका कहना था कि नालों पर ऐसी तजावुजात जहां पर रिहाइश का नहीं है उनको पीर से हटाया जाएगा, जबकि जहां लोग रिहाइश पजीर हैं उनको मुतबादल रिहाइश का बंदोबस्त किया जाएगा, जिसमें वजीर आला सिंध मुराद अली शाह, वजीर तालीम सिंध सईद गनी, वजीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह, जबकि वफाकी हुकूमत की जानिब से वफाकी वजीर असद उमर, अली जैदी और अमीन उल हक शरीक हुए। इजलास में इस्लामाबाद से वीडियो लिंक पर चेयरमैन एनडीएमए लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफसल और सेक्रेटरी प्लानिंग ने भी शिरकत की। कराची के नशेबी इलाकों से अभी एक रोज कबल होने वाली बारिश का पानी नहीं निकला था कि एक बार फिर मूसलाधार बारिश ने पानी पानी कर दिया। नदी नालों की सफाई के बावजूद शहरियों को परेशानी का सामना है। घरों में पानी दाखिल हो गया। कई इलाकों में बादल बरस से ही बिजली गायब हो गई। रेंजर्स की टीमें रेस्क्यू के लिए मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद हैं। कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ शहरों में मानसून की 5वीं स्पेल में मुसलसल दूसरे रोज भी बारिश हुई। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बादल फिर बरस पड़े। गुलशन इकबाल, गुलशन मेमार, नाजिमाबाद, औरंगी टाउन, नॉर्थ कराची और सरजानी टाउन में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश हुई। गुज़िश्ता रोज के निस्बत बारिश का दौरानिया कम रहा। कराची में हालिया मानसून के स्पेल में गरज चमक के साथ होने वाली बारिश ने शहर को दरिया बना दिया। शहर कायद में बारिशों से तबाही के बायस मुख्तलिफ इलाकों के मकीन नकल मकानी करने पर मजबूर हो गए। सरजानी टाउन के मकीन अपनी छत होने के बावजूद बेघर हैं। मुतासरा इलाकों की लाखों नफूस पर मुश्तमिल आबादी रात भर बिजली के बगैर पानी में महसूर रही। दिन चढ़ने और बारिश थमने के बावजूद बल्दियाती इदारों और सिंध हुकूमत ने निकासी का कोई इंतजाम न किया। गुज़िश्ता रोज होने वाली बारिश के बाद नदी नाले उबल पड़े। सरजानी टाउन, यूसुफ गोट, बल्दिया टाउन समेत मुजाफाती इलाकों में बारिश और सेवरेज का पानी घरों में दाखिल हो गया। नॉर्थ कराची नागन फ्लाई ओवर से पावर हाउस चौरंगी जाने वाली सड़कों पर बारिश का पानी ताहाल जमा है। बरसाती पानी के बायस सड़कें ट्रैफिक के लिए बंद हैं। बारिश के पानी के सबब मुतादिद गाड़ियां खराब होकर बंद हो गई हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। हुकूमत ने नवाज शरीफ को वतन वापस लाने की ठान ली है।
وزیراعظم کے مشیر شہزاد اکبر کہتے ہیں کہ سابق وزیراعظم نواز شریف کو واپس لانا لیگی صدر شہباز شریف کی ذمہ داری ہے، کیونکہ وہ ان کے ضمانتی ہیں، جبکہ نواز شریف لندن کی سڑکوں پر چہل قدمی کر رہے ہیں۔ یہ مذاق برداشت نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے العزیزیہ کیس میں 8 ہفتے کی ضمانت ہوئی تھی۔ نواز شریف صاحب کی بیل کورٹ سے بھی ایکسپائر کر چکی ہے، پنجاب حکومت بھی ان کی بیل کو خارج کر چکی ہے، تو اس لیے اب ان کا جو سٹیٹس ہے وہ ایک مفرور کا ہے، اور وہ مفرور جو کنوکٹڈ ہے، سزا یافتہ ہے، یہ پینڈنگ ٹرائل نہیں ہے، ان کو سزا ہو چکی ہے، تو اس لیے آپ ان کو وہاں سے واپس بھجوا دیجیے۔ نیب سے بھی کہہ رہے ہیں، کیونکہ یہ کیس نیب کا ہے، نیب اب اس کے اوپر، کیونکہ خود آنے کے تو ہیں نہیں، اس کے اوپر ایکسٹریڈیشن کی ریکویسٹ فائل کرے۔ یہ سزا یافتہ مجرم ہیں، اور ان کی ایکسٹریڈیشن جو ہے وہ سزا یافتہ مجرم کے کانٹیکسٹ میں لی جائے گی تاکہ ان کی واپسی ہو سکے، کیونکہ پاکستان میں یہ دورہ معیار نہیں ہو سکتا کہ باقی سزا یافتہ ملزم تو 2-3 دن کے زیادہ پیرول، اور وہ بھی بڑے ریئر کیسز میں پیرول کا اگر آپ ڈیٹا نکال کے دیکھیں تو بہت تھوڑے سے لوگوں کو پیرول مل سکتا ہے۔ وہی ایک سزا یافتہ مجرم کے لیے جیل سے نکلنے کا طریقہ ہوتا ہے، اور وہ بڑی محدود مدت کے لیے ہوتا ہے، اور وہ پیرول ختم ہونے کے بعد اس کو واپس آنا پڑتا ہے۔ جبکہ یہاں پہ ایک سزا یافتہ مجرم جو کہ ڈسکوالیفائڈ فار لائف بھی ہے آنریبل سپریم کورٹ کی جانب سے، اور 2 کیسوں میں اس کو سزا ہو چکی ہے کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کی، اس کا وہ مجرم لنڈن کی سڑکوں کے اوپر بڑے مزے سے گھوم پھر رہا ہے، لائف انجوائے کر رہا ہے، جو کہ یہاں سے شدید بیماری کی حالت میں گیا تھا۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی کسی قسم کی کوئی ذاتی چیز نہیں ہے، یہ نظام انصاف کے لیے ایک بہت بڑا مذاق ہے، اس کے منہ پہ تماچا ہے، اور یہ برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ تو ان کو واپس لانے کے لیے تمام جو قانونی طریقہ کار ہے وہ اختیار کیا جائے گا، اور ان کے جو ضمانتی تھے شہباز شریف صاحب، ان سے بھی دریافت کیا جائے گا۔ ہم یہ بھی کنسیڈر کر رہے ہیں کہ جنہوں نے انڈر ٹیکنگز دی تھی کورٹ کے اندر، اس کی کیا لیگل سٹینڈنگ ہے، اور اس کے اوپر ان سے کیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ پرسنل گارنٹی کی انڈرسٹینڈنگ تھی۔ تو اب ان کو واپس لانا شہباز شریف صاحب کی ذمہ داری ہے، بڑے ذمہ دار بنے پھرتے ہیں، تو ابھی اس ذمہ داری کا ثبوت دیں۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے سابق وزیراعظم نواز شریف کو واپس لانے کے حکومتی اعلانات پر شکوک و شبہات کا اظہار کر دیا۔ کہتے ہیں حکومت اسحاق ڈار اور سلیمان شہباز کو واپس نہیں لا سکتی، تو کیا نواز شریف کو لانا آسان ہوگا؟ وزیراعظم عمران خان پہلے ہی نواز شریف کو لندن جانے کی اجازت دینے پر پچھتا رہے ہیں۔ مردہ اپوزیشن عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، اگر نکلے گی بھی تو تھکے گی اور تھک جائے گی۔ یہ تھکی ہوئی اپوزیشن عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ حکومت کی خواہش تو ہے، وہ آب ہے کہ نہیں، آگے ہم اسحاق ڈار کو نہیں لا سکے اور سلمان کو نہیں لا سکے، تو نواز شریف کو لانا جو ہے وہ آسان کام تو نہیں، لیکن خواہش ہے کہ وہ واپس آئیں اور اپنے کیس کا ٹرائل۔ تو میں نے تو نہیں تحریک چلانی نا، تحریک تو جنہوں نے چلانی ہے وہ ڈیڈ ہیں، ڈیڈ کے بھی کوئی اور لفظ استعمال کریں کہ وہ سمجھو کہ جی وہ تھکے ہوئے ہیں، پارلیمانی سے وہ تھک چکے ہیں، ان کے رنگ اپوزیشن کے رنگ پسٹن بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پلگوں میں کچرا پھنسا ہوا ہے، ان کا انجن دھواں دے رہا ہے، سو اس سارے دھوئیں کے کوئی اثرات نہیں ہوں گے، اور یہ عوام کو کال دیں گے، کبھی کال پہ ان کی کامیابی۔ فضل الرحمان مولوی لا سکتا ہے، لیکن وہ مولوی لانے والے مدرسے والوں کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ ویسے ہی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں حکومت کی کارکردگی صفر ہے، اگر ان کے ساتھ دھوکہ ہوا تو وہ وزیراعظم استعفیٰ دے دیں۔ پنجاب حکومت نے نواز شریف کو علاج کی اجازت دی، حکومت سے این آر او کس نے مانگا ہے؟ شہزاد اکبر بتائیں کہ وزیراعظم کس قانون کے تحت این آر او دے سکتے ہیں؟ حکومت کی انتقامی کارروائیوں کی پوری دنیا میں اشتہار لگ رہے ہیں۔ میں خود ان کی سیاست کا نشانہ بنا ہوں کہ جب مجھے گولی لگی دائیں ہاتھ میں اور میری تصاویر اس بینڈیج کے ساتھ فوٹو شاپ کر کے انہوں نے سوشل میڈیا پہ ڈالی کہ دیکھیں جی کبھی لیفٹ ہینڈ ہے کبھی رائٹ ہینڈ ہے، اور جب میری دوسری سرجری ہوئی نیب کی حراست میں
تو جو ڈسپینسر میری اس سرجری کے بعد ہاتھ کی بینڈیج کرنے آتے تھے وہ مجھے خود کہتے تھے کہ جناب حیرت ہے اتنا بڑا زخم، اور ہم نے تو سوشل میڈیا پہ پی ٹی آئی سے یہی سنا تھا کہ یہ سب جھوٹ اور فراڈ ہے۔ تو یہ جھوٹ اور نفرت کی سیاست کو اس بلندی پر لے گئے ہیں کہ جس پر میں سمجھتا ہوں کہ شیطان بھی شرمندہ ہوتا ہوگا کہ یہ کیا مثالیں قائم کر رہے ہیں۔ لہذا نواز شریف صاحب کو اس حکومت نے اجازت دی ہے کہ وہ اپنا علاج مکمل کریں، اور ان کے علاج کی شرط یہ ہے کہ جب ان کے معالجین انہیں صحت کا سرٹیفکیٹ دیں گے، ایک دن ضائع کیے بغیر وہ واپس آ جائیں گے۔ یہ وہی نواز شریف ہیں کہ جنہوں نے اپنی اہلیہ کو بستر مرگ پہ چھوڑا اور وطن واپس آئے اپنے بیٹی کے ساتھ، یہ جانتے ہوئے کہ انہیں جیل میں ڈالا جائے گا۔ اور شاید وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کہتے ہیں تحریک انصاف کے بیانیے اور احتساب کے عمل کو نواز شریف کی لندن روانگی سے شدید دھچکا لگا ہے۔ سابق وزیر اعظم کی واپسی کے لیے برطانوی حکومت سے رابطہ اور میڈیکل رپورٹس کی انکوائری درست فیصلے ہیں۔ جعلی رپورٹس کی تیاری میں ملوث کرداروں کو نشان عبرت بنانا چاہیے۔ نواز شریف صاحب کی صحت کو لے کر کے اب ان کی اپنی فیملی کو بھی کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ وہ بالکل ہٹے کٹے ہیں، الحمدللہ، اور اچھی بات ہے، اللہ ان کو صحت دے۔ ہم سب بھی دعا گو ہیں، آپ بھی دعا گو ہیں کہ اللہ نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ صحت دے۔ اب صرف دیکھنے والی بات یہ ہے کہ اب تو نواز شریف ظاہر ہے لندن میں پھر رہے ہیں، کافیاں پی رہے ہیں، اور ایک سیاست اور ہو رہی ہے، آپا اور پاپا چاچا کی سیاست کو بیڑا غرق کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب اور تو کچھ نہیں ہو رہا نا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ جو نواز شریف صاحب اب الحمدللہ ٹھیک ہے اور ان کی صحت ٹھیک ہے، کیا جاتے ہوئے بھی اتنی خراب تھی؟ لگ رہا ہے نہیں تھی۔ کیوں لگ رہا ہے؟ کیونکہ جو ہی نواز شریف صاحب جو ہیں وہاں پہ اترے ہیں وہ تو بالکل 20 سال کے جوان بن گئے، اور ان کی جو رپورٹس ہیں جب یہاں ہائی کورٹ نے مانگی، پنجاب والوں نے مانگی، انہوں نے نہیں دے سکے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو رپورٹس یہاں پہ تھی وہ جعلی تھی۔ اور اب کل جب ہم نے یہ مدعا اٹھایا پی ایم صاحب کے ساتھ تو انہوں نے اس کے اوپر ایگری کیا ہے، اور اب پنجاب حکومت کو کہا گیا ہے کہ وہ پروب کرے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ پاکستان پینل کوڈ کا جو سیکشن 467 اور 468 ہے اس کے تحت یہ فراڈ ہے، اور اس میں منیمم سزا۔ مریم اورنگزیب کی حکومت پر تنقید، کہتی ہیں چینی اور آٹا چوروں کو عمران خان نے چارٹر جہاز میں بٹھا کر NRO دے کر فرار کرا دیا۔ چینی 110 روپے میں مل رہی ہے۔ روز اجلاس بلا کر کہتے ہیں نواز شریف کو واپس لا رہے ہیں۔ اگر نواز شریف شہباز شریف نے منی لانڈرنگ کی ہے تو عدالت میں ثبوت کیوں نہیں دیتے؟ نواز شریف قانونی طریقے سے پنجاب حکومت کی اجازت سے گئے، ناکامی کرپشن سے نظر ہٹانے کے لیے نواز شریف کا نام استعمال کرتے ہیں۔ جو قانون ملک کی ترقی کے خلاف ہوگا ڈٹ کر آواز اٹھائیں گے۔ لیگی ترجمان کا کہنا تھا کہ اگر رپورٹس پر شبہ ہے تو میڈیکل بورڈ وزیروں کو جیلوں میں ڈالیں۔ عثمان بزدار ڈاکٹر یاسمین راشد کو عبرت کا نشانہ بنائیں۔ ہم سے سوال پوچھنے کے بجائے اپنے لوگوں سے پوچھیں، ہم سے سوال نہ پوچھیں نہ ہم جواب دیں گے۔ آپ کی سیاست نواز شریف کے نام سے شروع ہوتی ہے۔ آپ کو حکومت چلانے کے لیے اور حکومت میں آنے کے لیے نواز شریف کا نام استعمال کرنا پڑتا ہے، کیونکہ 2 دن سے 2 سالہ کارکردگی پہ سوالیہ نشان ہے، کیونکہ چینی اور آٹے کی کرپشن میں چینی چوروں کو عمران صاحب نے چارٹر جہاز میں بٹھا کر NRO دے کر ملک سے فرار کر دیا ہے، کیونکہ ملک کی ترقی 5.8% جو نواز شریف کا پاکستان تھا وہ -0.4% پہ پہنچ چکی ہے، کیونکہ ملک کے اندر مہنگائی 3% سے 13% ہو چکی ہے، کیونکہ ملک کے اندر 13,000 ارب کا قرضہ پاکستان کی عوام کے نام پر لے کر ملک کو IMF کے حوالے کر دیا گیا ہے، کیونکہ آج ان کی کرپشن عمران خان کے فیصلوں کی وجہ سے چینی ملک میں 52 روپے نہیں 110 روپے کلو مل رہی ہے، آٹا ملک کے اندر 33 روپے نہیں 78 روپے فروخت کیا جا رہا ہے۔ ان کی کرپشن، ان کی فیصلے، اور روز اجلاس کیا بلاتے ہیں کہ ہم نواز شریف کو بلا رہے ہیں واپس۔ نواز شریف ملک کا 3 دفعہ منتخب وزیر اعظم ہے،
जिसने पाकिस्तान के अवाम की खिदमत की है, नौजवान नस्ल की तरक्की का इंतज़ाम किया है, और जिन मंसूबों पर आप आज तक तख्ती लगा रहे हैं वो नवाज शरीफ का तोहफा है। और नवाज शरीफ मुल्क से इलाज कराने कानूनी तरीके से और खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। अल अजीजिया स्टील मिल्स रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की सजा के खिलाफ अपील समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच 1 सितंबर को अपील की समाअत करेगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच 1 सितंबर को अपील की समाअत करेगा। साथ ही नैब की नवाज शरीफ की सजा बढ़ाने और फ्लैगशिप रेफरेंस में बरियत के खिलाफ अपीलें भी समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं। नवाज शरीफ और नैब की अपीलों पर समाअत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट का खसूसी बेंच तश्कील दिया गया है, जिसमें जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी शामिल हैं। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद अरशद मलिक ने अल अजीजिया स्टील मिल्स और फ्लैगशिप रेफरेंस के फैसले सुनाए थे। वीडियो स्कैंडल आने के बाद जज मोहम्मद अरशद को ओहदे से बरतरफ कर दिया गया था। नैब का अल अजीजिया रेफरेंस में सजा पर अमल दरामद के लिए भी अदालत से रजू करने का फैसला। साबिक वज़ीर आज़म को तोशाखाना रेफरेंस में इश्तिहारी करार दिलवाने के लिए कोशिशें भी तेज। नैब हुकाम के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जमानत खत्म हो चुकी, वो मफरूर और मुलजिम है। कौम एहतसाब ब्यूरो ने नवाज शरीफ और सलमान शहबाज को पाकिस्तान लाने का फैसला कर लिया। साबिक वज़ीर आज़म को तोशाखाना रेफरेंस में इश्तिहारी करार दिलवाने का भी फैसला किया गया। नैब ज़राए के मुताबिक अल अजीजिया रेफरेंस में सजा पर अमल दरामद के लिए भी अदालत से रजू किया जाएगा। नवाज शरीफ की तलबी के लिए दफ्तर खारजा के जरिए बरतानिया से राब्ते का भी फैसला किया गया है। नैब की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी नवाज शरीफ के मफरूर होने से आगाह करने का फैसला हुआ है। नैब हुकाम के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जमानत खत्म हो चुकी और वो मफरूर मुलजिम है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि मुनशियात बरामदगी केस में राना सनाउल्लाह और दीगर मुलजिमान पर फर्द जुर्म आयद न हो सकी। अदालत ने राना सनाउल्लाह समेत दीगर की हाजिरी माफी की दरखास्त मंजूर कर ली है। इंसदाद मुनशियात अदालत लाहौर में राना सनाउल्लाह के खिलाफ मुनशियात बरामदगी केस की समाअत हुई। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या तमाम मुलजिमान अदालत में मौजूद हैं। राना सनाउल्लाह के वकील ने अदालत में हाजिरी माफी की दरखास्त दायर करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 3 मुलजिमान अदालत में मौजूद हैं, जबकि राना सनाउल्लाह और उनके गार्ड अदालत पेश नहीं हुए। अदालत ने रिमार्क किए कि ये तो कोई तरीका नहीं है कि मुलजिम पेश न हो। वकील का कहना था कि कौमी असम्बली के इजलास के बायस राना सनाउल्लाह और उनके गार्ड पेश नहीं हुए। ANF के वकील का कहना था कि आज मुलजिमान पर फर्द जुर्म आयद होना थी। राना सनाउल्लाह के वकील ने कहा कि ANF ने जिन अफराद के बयानात रिकॉर्ड किए वो उन्हें दिए जाएं। इस हवाले से उनकी एक दरखास्त अदालत में ज़ेर इल्तवा है। इस दरखास्त के फैसले तक फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकती। इंसदाद मुनशियात अदालत ने राना सनाउल्लाह के वकील को दरखास्त बहस के लिए आखिरी मौका देते हुए समाअत 12 सितंबर तक मुलतवी कर दी। वज़ीर आला उस्मान बुज़ार ने कहा है कि महंगाई कम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है, आवाम को रिलीफ देना चाहते हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़ार ने अपने बयान में कहा है कि चैलेंजेस हैं मगर तमाम मसाइल हल करके आवाम के पास जाएंगे। मुश्किल हालात में हुकूमत संभाली मगर हौसला नहीं हारा। हालात अब बेहतरी की तरफ गामजन हैं, कोई परेशानी की बात नहीं है। पंजाब बदल रहा है और आवाम के लिए खुशखबरियों का सिलसिला शुरू हो चुका है। पंजाब को तरक्की के आरूज पर ले जाना चाहते हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़ार की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी लाहौर का ख़ुसूसी इजलास हुआ। इजलास में मुहर्रम उल हराम के दौरान किए जाने वाले सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया गया। मजालिस और जुलूसों के लिए कोरोना SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हदायत की गई। इजलास में वज़ीर आला ने हदायत की कि मुहर्रम उल हराम के दौरान मसाजिद, इमाम बारगाहों और इबादत गाहों के सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजामात किए जाएंगे।
उनका कहना था कि ज़ाब्ता अखलाक पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए, जलूसों और मजालिस में कोरोना SOPs को ज़रूर मलहूज़े खातिर रखा जाए। कहा कोरोना पर जल्द मुकम्मल काबू पा लेंगे, लेकिन एहतियात बेहद ज़रूरी है। मजालिस के दौरान मास्क की पाबंदी लाजमी की जाए। SOPs की खिलाफ वर्जी कोरोना के दोबारा फैलाव का सबब बन सकती है। हदायत की कि जुलूसों के रूट पर तजावुजात का खात्मा यकीनी बनाया जाए। मुहर्रम उल हराम के दौरान सूबे में कानून की अमलदारी को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। इजलास में सूबाई वुज़रा राजा बशारत, डॉक्टर यास्मीन राशिद और दीगर हुकाम ने शिरकत की। समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर #बुज़दार हुकूमत बेमिसाल पहले नंबर पर वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान की जानिब से शुरू किए गए ट्रेंड पर आवाम का बेहतरीन रद्द अमल। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि गुज़श्ता 2 साल पंजाब की आवाम के लिए मिसाली रहे। बुज़दार हुकूमत ने बेहतरीन स्मार्ट गवर्नेंस के जरिए सूबे पंजाब के लिए तरक्की की नई राहों का तयन किया है। फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि जनूबी पंजाब के हकूक़ का दरीना मुतालबा सिविल सेक्रेटेरिएट के क़याम और 35% बजट मुख्तस करने से पूरा होगा। कहा कोविड-19 के खिलाफ बुज़दार हुकूमत की स्मार्ट स्ट्रेटजी की अफादियत सुप्रीम कोर्ट, इलाकाई और आलमी बरादरी ने तस्लीम की। 53 लाख खानदान 7.25 लाख मालियत के हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड से सेहत की सहूलियात से मुस्तफीद हो रहे हैं। बुज़दार हुकूमत ने ऑनलाइन ट्रांसफर पॉलिसी से अरबों रुपए की करप्शन का खात्मा किया। 2 सालों में 13 स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स गुज़िश्ता 70 साल की नामनहाद परफॉर्मेंस पर भारी है। पिछली हुकूमतें 70 सालों में सिर्फ 3 स्पेशल इकोनॉमिक जोन बना सकीं। इन मनसूबों से $140 अरब की सरमायाकारी पंजाब की मईशत को तक़वियत देगी। बुज़दार हुकूमत ने पंजाब में सही मानों में ई गवर्नेंस के नफाज को यकीनी बनाया। कहते हैं 18वीं तरमीम का राग अलापने वालों ने इसके असल मकासद को नजरअंदाज कर दिया। बुज़दार हुकूमत ने 18वीं तरमीम के तहत अरसा दराज से नजरअंदाज पॉलिसियों को तरजीही बुनियादों पर तश्कील दिया। इन पॉलिसियों में एडवर्टीजमेंट, लेबर, टूरिज्म, स्पेशल एजुकेशन, ज़राअत, वाटर, इंडस्ट्रियल वगैरह शामिल हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त